देख सकते हैं पुलिस की जानिब से आगे से रास्ता रोकने की भी कोशिश की जा रही है, लेकिन यहाँ पे नफरी की तादाद कम है और बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पे पार्लियामेंटेरियन और PTI के टिकट होल्डर और इसके अलावा जो एक्टिविस्ट हैं, वर्कर हैं, वो यहाँ पर पहुँचे हुए हैं। अपोजिशन लीडर उमर अयूब भी यहाँ पे आ गए हैं और ये आगे से आप देख सकते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। जी सर, इमरान खान ने जो ईद के बाद कहा था कि सड़कें गर्म होंगी, वो इस वक्त आप देख सकते हैं रेड जोन है और रेड जोन के अंदर पार्लियामेंटेरियन की जानिब से बड़ा यहाँ पर एहतजाज मुजाहरा किया जा रहा है। अभी थोड़ा सा आगे की तरफ हम लेकर जाते हैं और वहाँ के भी मनाजिर आपको दिखाते हैं। बड़ी तादाद में FC और रेंजर की जो नफरी हैं वो लगा दी गई हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने अब तमाम पार्लियामेंटेरियन पहुँच चुके हैं। बड़ी बहादुरी से जो ये है आमिर रियाज तगा साहब जो है वो यहाँ पे आपकी रिपोर्टिंग कर रहे हैं और तगा साहब आपको भी अरेस्ट कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं पुलिस वाले अभी ये सीरियसली कह रहा हूँ, अरेस्ट भी और वो आपको ही शक्की नजरों से देख रहे हैं। आप यहाँ पे इंतजार पहुँचा रहे हैं। दरवाजे जो हैं वो बंद कर दिए गए हैं और नफरी को आगे लगाया जा रहा है। ये खसूसी मनाजरे हैं और हिदायत कर दी गई है पुलिस के आला हुकाम की जानिब से कि वो पोजीशनें संभाल लें। जा सकता है ये आप देख सकते हैं उमर अयूब की जानिब से मेन रोड पर ही बुला लिया गया है और हाई कोर्ट के अंदर जाने से रोका जा रहा है। और काफ़ी बड़ी तादाद में बहुत बड़ी तादाद में इंडिया की पार्लियामेंटेरियंस पहुँचे हुए हैं और जो MPs हैं दोनों ये मनासिर अच्छा करार दिया है। क्या समझते हैं खान साहब को ये बयान देना चाहिए था? मेरा ख्याल है कि जब फैसला हो ही गया था और खान साहब को सिर्फ उन्होंने इससे आगाह किया कि हमने इजलास में शिरकत से बाइकाट किया, तो फिर खान साहब ये तो नहीं कह सकते थे कि जी इन्होंने गलत किया है। लेकिन मेरा ख्याल है, ज़ाती मेरी राय है कि अहम इजलास था। इस इजलास में अगर उन्होंने अड़दर्मी भी दिखाई हुकूमती बेंचों ने और खान तक रसाई नहीं दी, तो तब भी इसमें किसी दूसरी राय की ज़रूरत नहीं थी कि ये इजलास में बैसियत पाकिस्तानी शिरकत करना उन लोगों के मैंडेट का एहतराम था जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया था। और मैं ये समझता हूँ कि सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब ने बड़ी गैर जिम्मेदारी का सबूत दिया जब उन्होंने ये बयान किया कि जी उनको अपने ज़राए से इल्म हुआ कि पाकिस्तान नेबरिंग कंट्री पे हमला कर रहा है। ये बात अगर गलत साबित होती है तो मेरा ख्याल है इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौक़िफ़ को, इसकी शनाख्त को बहुत नुकसान पहुंचा है। ऐसे बयानात से इज्तनाब किया जाना चाहिए था। किस बुनियाद पे इस तरह की बयान दिया जा सकता है? और अगर बिलफर्ज पाकिस्तान जंग में जा भी रहा है तो हम पाकिस्तान के साथ होंगे ना। और हमने जंग में जाने से पहले हमें एक फोरम अवेलेबल था, वहाँ पे अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़ियादत जाती तो आर्मी चीफ को ये भी बताती कि सियासी अदम इस्तेहकाम है मुल्क में, अपने पार्टी के मसाइल इस फोरम पे उठा सकते थे। और ये एक फोरम अवेलेबल था। जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बुरा वक्त पड़ा है ऐसा फोरम नहीं दस्तयाब हुआ था, तो लिहाजा उनको कायल करते
دیگر جو سیاسی قوتیں ہیں، پیپل پارٹی ہے، JUI ہے، مسلم لیگ نون ہے، MQM ہے، اور ایوان میں دیگر جو پارٹیاں اس اجلاس میں شریک ہوئی، کیا ہم ان پہ یہ فتویٰ دیں گے کہ انہوں نے شرکت کر کے پاکستان کے مفادات کے منافی گئے ہیں؟ میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہ جو قوت فیصلہ، جو قیادت کے پاس مسئلہ ہے، ہر چیز کے لیے خان کی طرف دیکھنا، اب وہ میرا خیال ہے اس کی وجہ بنی۔ مجھے ذاتی طور پہ افسوس ہوا، آٹھ درمی حکومت کو بھی نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن اگر انہوں نے آٹھ درمی کی، چاہے جو بھی وجوہات ہو، اتنا اہم اجلاس تھا، حکومت کو آٹھ درمی نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن اگر انہوں نے کی تو تب بھی بائی ڈیفالٹ یہ انڈرسٹوڈ تھا کہ اتنے اہم قومی نوعیت کے مسئلے پر، جس میں داخلہ اور خارجی جو شورشیں ہیں، جو مسئلے مسائل ہیں، معیشت، سیاسی استحکام اور فارن پالیسی، اور ساتھ میں نیبرنگ کنٹریز کے ساتھ تعلقات، ان پہ اگر فیصلہ ہونا تھا تو میرا خیال ہے پاکستان کے عوام کی ترجمانی اس میٹنگ میں ہونی چاہیے تھی۔ نواز شریف صاحب بھی نہیں آئے، اور اس کے بعد ان کو شاید ابھی نون لیگ جو کہہ رہی ہے کہ جی انہوں نے تو ایٹمی دھماکے کیے، ملک کے لیے بہت سارا کچھ کیا، اس سے پہلے آپریشن جو ہوئے دہشت گردوں کے خلاف، لیکن کل کی میٹنگ میں ان کا نہ ہونا، نہ کل کی میٹنگ میں نہ کہ انہوں نے اپنی پارٹی پہ ایک دھماکہ کر دیا، ان کو آنا چاہیے تھا۔ یعنی ان کا بھی جو کنڈکٹ ہیں یا جو موقف ہیں وہ بالکل ہم PTI سے ملتا جلتا ہے۔ کیوں کر آپ لوگ نواز شریف PMLN کا قائد ہے، PMLN کا ورکر اس کو لیڈر مانتے ہیں، تو لہٰذا وہ اگر ہوتے، اس کی ایک وسیع تجربہ ہے، ملک کے کئی دفعہ وزیر اعظم رہے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کو بلایا نہیں گیا یا پھر نواز شریف خود نہیں آئے؟ میں تو یہ تجویز دوں گا پارلیمان کو بھی، آج اگر موقع ملا تو بات بھی کروں گا، یہ اجلاس دوبارہ ہونا چاہیے۔ PTI کو جو ہے موقع ملنا چاہیے کہ وہ خان صاحب سے اجازت لے کے اس میں شریک ہو۔ میاں صاحب، اچھکزئی صاحب، مینگل صاحب، اسی طرح دیگر جو قوتیں ہیں بشمول PTM، سب کو بلانا چاہیے۔ یہ پاکستان کا مسئلہ ہے، تمام سیاسی قوتوں کو اس میں اکٹھا کر کے ان کا انپٹ لینا چاہیے، اور جو انپٹ دیتے ہیں سیاستدان اس کو ماننا بھی چاہیے۔ یہ ہمارے قوم کا مسئلہ ہے، ہم سفر کر رہے ہیں دہشت گردی کی وجہ سے، ہمارے علاقوں میں کشت خون ہے، ہمارے علاقوں میں جو ہے بدامنی کا دورہ ہے، تو لہٰذا ہمیں ضرورت ہے، ہم آپریشن نہیں چاہتے ہیں، لیکن ہم یہ ضرور چاہتے ہیں کہ ایک ملکی سطح پہ ایک ہی یونیفائڈ پالیسی فارمولیٹ ہو جائے، اور اس کو جواز اور بنیاد بنا کے پاکستان جو ہے وہ آگے اپنے دہشت گردی کے جنگ میں اپنے اہداف کا تعین کر سکے۔ بیرسٹر عقیل نے ابھی کہا ہے کہ PTI نے